अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ आसिफ यासीन और आप देख रहे हैं द ब्रेव टेक। गाइस, वेब डेवलपमेंट की हमारी ये 5th क्लास है और लास्ट क्लास में हमने कुछ इनपुट टैग्स देखे थे। उनमें से चंद एक रह गए थे जो आज हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। ठीक है, 5th नहीं, ये 6th वीडियो है और इस वीडियो में हम देखेंगे नेक्स्ट जो इनपुट टैग थे। चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले एज़ यूजुअल आपसे एक रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें एंड साथ में दिए गए बेल के आइकन को लाजमी से प्रेस कर दें ताकि मेरे आने वाली तमाम वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। विदाउट वेस्टिंग एनी फर्दर टाइम, लेट्स गेट स्टार्टेड। तो हम आ गए अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पे और यहाँ पे आने के बाद मैंने वेब ब्राउज़र को भी ओपन किया और उसके बाद हम कोड एडिटर को भी मैंने ओपन कर लिया है। ये हमारी लास्ट वाली फ़ाइल थी, ठीक है, जिसमें हमने इनपुट टैग्स देखे थे। अभी मैं यहाँ पे एक नई फ़ाइल बना रहा हूँ, इसका नाम मैं रख रहा हूँ मोर इनपुट टैग्स, मोर इनपुट टैग्स, ठीक है, .html। अब इसके अंदर हम देखेंगे कुछ नए HTML के टैग्स, नए नहीं लेकिन ये जो लास्ट वीडियो में रह गए थे वो वाले हम कवर कर रहे हैं। यहाँ पे मैंने साइन ऑफ एक्सक्लेमेशन लगाया और एंटर कर दिया मैंने। उसके बाद हम बॉडी में आते हैं और बॉडी में आने के बाद यहाँ पे एक लेबल लेते हैं, ठीक है। लेबल मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था, अभी के लिए मैं यहाँ पे बटन कर रहा हूँ, ठीक है। और यहाँ पे नीचे अब मैं इनपुट कर रहा हूँ और इनपुट के बाद इसकी टाइप होगी बटन की, ठीक है। मैंने इसे सेव किया और सेव करने के बाद शिफ्ट आल्ट और सी से मैंने इसका पाथ कॉपी किया एंड कॉपी करने के बाद यहाँ पे हम अपने वेब ब्राउज़र में आ जाते हैं। मैंने यहाँ कंट्रोल V से पाथ पेस्ट किया और उसके बाद हम रिज़ल्ट चेक करते हैं तो देखिए हमारे पास यहाँ पे एक बटन आ गया, ठीक है, इनपुट टाइप बटन। इस बटन को हम कस्टमाइज़ कर सकते हैं CSS के साथ, लेकिन ये CSS हम एंड पे जाके करेंगे जब हमने अपना HTML कंप्लीट कर लिया। अभी के लिए आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास एक बटन आया है, मैं जूम करके दिखा देता हूँ आपको। एक बटन आया है जिसको हम प्रेस कर सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद हम अगेन यहाँ पे लेबल लेते हैं और लेबल के बाद अब हम कुछ बॉक्सेस बनाते हैं, चेक बॉक्सेस। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ सेलेक्ट आइटम्स, सेलेक्ट आइटम, ठीक है। मैंने ये किया और उसके बाद यहाँ पे मैं चेक बॉक्सेस देना चाहता हूँ। मैंने यहाँ पे अब करना है इनपुट और इसकी टाइप होगी चेक बॉक्स, ठीक है। चेक बॉक्स करके मैंने इसे सेव किया और सेव करने के बाद यहाँ पे हम अपने वेब ब्राउज़र में आके इसे रिफ्रेश करते हैं। आप देख सकते हैं मेरे पास एक चेक बॉक्स आया जिसको मैं चेक कर सकता हूँ, ठीक है। और उसके बाद अब हम यहाँ पे और भी बना सकते हैं। सपोज़ मैंने यहाँ इस चेक बॉक्स पे लिख दिया मैंने एप्पल, ठीक है, कंट्रोल S से सेव किया और उसके बाद हम यहाँ ऊपर एक ब्रेक टैग लगा देते हैं ताकि ये निचले वाली लाइन पे है। मैंने यहाँ पे ब्रेक टैग लगाया और उसके बाद हम इसकी एक कॉपी लेते हैं शिफ्ट आल्ट और डाउन एरो से और उसके बाद मैंने यहाँ पे कर दिया सपोज एंड्रॉयड, ठीक है। मैंने इसे सेव किया और सेव करने के बाद हम इसका रिज़ल्ट चेक करते हैं, ठीक है। आप देख सकते हैं हमारे पास यहाँ पे दो चेक बॉक्सेस आए हैं, एप्पल और एंड्रॉयड का। तो ये हमारे पास होते हैं इनपुट टाइप चेक बॉक्सेस। अगेन देखते हैं, उसके बाद हमारे पास हैं कुछ इमेज के टैग्स, इनपुट टाइप इमेज। अब मैं यहाँ पे सपोज मैं लेबल ले रहा हूँ और लेबल के अंदर मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ सेलेक्ट योर इमेज, सेलेक्ट योर इमेज। अभी लास्ट वीडियो में हमने देखा था कि हम किस तरह से फाइल ले सकते हैं और यहाँ पे हम इनपुट में उसकी इमेज भी ले सकते हैं। मैंने इनपुट किया और यहाँ पे हम लिख देंगे इमेज, ठीक है। मैंने सेव किया, सेव करने के बाद मैंने इसे रिलोड किया तो आप देख सकते हैं हमारे पास यहाँ पे एक इमेज आ गई है। उसके बाद हमारे पास है रेडियो बटन। अब रेडियो बटन जो है वो जेंडर के लिए यूज़ हो सकता है और अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से भी हम इसे यूज़ कर सकते हैं। मैंने अगेन लेबल लिया और लेबल के अंदर अब मैं यहाँ पे लगा देता हूँ सेलेक्ट योर जेंडर, ठीक है, सेलेक्ट योर जेंडर। और ये करने के बाद अभी के लिए मैं यहाँ पे ब्रेक टैग लगा रहा हूँ और ये लगाने के बाद मैंने एक मेल के लिए बनाया, ठीक है। और यहाँ पे मैं इनपुट कर रहा हूँ और इनपुट के अंदर हम यहाँ पे कर देंगे रेडियो, ठीक है। अगर जेंडर लेना तो उसके लिए हम करेंगे रेडियो, ठीक है। अब ये मेल के लिए था, मैं एक फ़ीमेल के लिए भी बना देता हूँ। यहाँ पे आके अब मैं कर दूँगा फीमेल। मैंने कंट्रोल S से सेव किया और सेव करने के बाद यहाँ पे आके मैंने रिलोड किया। आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास आ गया
میل اینڈ فیمیل، ٹھیک ہے، ایک کو ہم چیک کر سکتے ہیں. اگر ہم یہاں پہ بھی بریک ٹیگ لگا دیتے ہیں یہاں پہ، ٹھیک ہے، جیسے سیو کیا، سیو کرنے کے بعد اسے لوڈ کیا، آپ دیکھتے ہیں سلیکٹ یور جینڈر، میل یا فیمیل. اب یہاں سے میں میل کو بھی سلیکٹ کر سکتا ہوں اور فیمیل کو بھی سلیکٹ کر سکتا ہوں، ٹھیک ہے. لیکن ابھی پرابلم کیا ہے، پرابلم یہ ہے کہ جو یہاں پہ سلیکشن ہو رہی ہے دونوں کی، ٹھیک ہے، میل بھی اور فیمیل بھی. ہم ایک کام کرتے ہیں، ایک ادرس کا بنا لیتے ہیں. میں نے یہاں پہ ایک اور کاپی بنائی اس کی، اور اب کے لیے میں یہاں پہ ادر پک بنا رہا ہوں، ٹھیک ہے، ادر کے لیے. سیو کیا، اور سیو کرنے کے بعد ہم اسے ریلوڈ کر رہے ہیں، اور ریلوڈ کرنے کے بعد آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے پاس 3 چیک باکسز آئے ہیں، سوری ریڈیو بٹن آئے. اب ان تینوں کو ہم چیک کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، ان تینوں کو چیک کر سکتے ہیں. لیکن جو جینڈر ہے وہ یا تو میل ہو سکتا ہے یا فیمیل ہو سکتا ہے یا پھر ہو سکتا ہے ادر، ٹھیک ہے، مطلب ایک ہی سلیکٹ ہونا چاہیے. ابھی اس کیس میں ہمارے پاس تینوں سلیکٹ ہو رہے ہیں. تو اس پرابلم کو فکس کرنے کے لیے ہمیں کرنا کیا ہوتا ہے، وہ یہ ہے کہ یہاں پہ ہم نے ایک ایٹریبیوٹ لگانا ہوتا ہے نیم کے نام سے، ٹھیک ہے، اور نیم میں تینوں کے نیم سیم دینے ہیں ہم نے. سپوز یہاں پہ ہم لکھ دیتے ہیں جینڈر ہی، ٹھیک ہے، اور نچلے والے میں آ کے یہاں پہ بھی ہم نے نیم کر دینا، اور نیم میں سیم نیم ہوگا جینڈر، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد یہاں پہ بھی ہم نیم دیں گے، ٹھیک ہے، اور یہاں پہ بھی ہم کر دیں گے جینڈر. ابھی میں نے سیو کیا، سیو کرنے کے بعد ریلوڈ کیا، اور اب دیکھ سکتے ہیں کہ ہم یا میل کو سلیکٹ کر سکتے ہیں یا فیمیل کو یا پھر ادر کو، ٹھیک ہے. تو یہ پرابلم اس طرح سے سالو ہو سکتی ہے. ہم یہاں پہ جو نیم کا ایٹریبیوٹ ہے اس کی سیم ویلیو دے دیں گے. اوکے، نیکسٹ چیک کرتے ہیں. نیکسٹ ہمارے پاس یہاں پہ آتی ہے رینج، یوزر سے رینج لینے کے لیے، ٹھیک ہے. اب میں لیبل لے رہا ہوں اور یہاں پہ میں کر رہا ہوں انٹر یور رینج، انٹر یور رینج، ٹھیک ہے. تو اس کے لیے ہم ٹیگ یوز کریں گے. میں نے ان پٹ لیا، اور ان پٹ کے بعد یہاں پہ میں نے لے لیا رینج، ٹھیک ہے. اب یوزر ہمیں یہاں سے رینج دے سکتے ہیں اپنی. آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے پاس یہاں پہ رینج آئی ہے. اس کو سلائڈ کو ہم انکریز کر سکتے ہیں اور ڈکریز کر سکتے ہیں، اور یہ ہمارے پاس ہوتی ہے رینج. اوکے، اینڈ نیکسٹ موو آن کرتے ہیں. اس کے بعد ہمارے پاس ہے ریسیٹ بٹن، ٹھیک ہے. جب ہم نے یہ فارم وغیرہ بنایا، یوزر نے ساری ڈیٹیل فل کر دی، اور ہم اس کو ایک ریسیٹ بٹن پرووائڈ کر رہے ہیں تاکہ اگر اس نے ڈیٹا وغیرہ کچھ غلط پٹ کیا ہے تو وہ ریسیٹ کر کے اگین سے پٹ کر لے اپنی ویلیوز، ڈیٹا انٹر کر سکے. اوکے، تو ابھی کے لیے میں یہاں پہ لیبل نہیں لے رہا، میں ایز اٹ ہی لے رہا ہوں. میں نے ان پٹ لیا، اور ان پٹ کے اندر اب ہم یہاں پہ ریسیٹ کر دیں گے، ٹھیک ہے. میں نے ریسیٹ کیا، اور ریسیٹ کرنے کے بعد سیو، اور یہاں پہ آ کے ریلوڈ کیا. دیکھیں ہمارے پاس ایک بٹن آیا جس کے تھرو ہم ان سب ویلیوز کو ریسیٹ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ ہوتے ہیں ہمارے پاس ان پٹ ٹائپ ریسیٹ. ابھی کے لیے میں یہاں پہ بریکس لگاتا جاتا ہوں تاکہ صحیح سمجھ لگے. میں نے یہاں پہ بھی بریک ڈال دیا اور یہاں پہ بھی بریک ڈال دیا. اس کے بعد یہاں پہ بھی بریک، تاکہ جو ہمارے ان پٹ ٹیگز ہیں یہ سارے ایک سیریز میں چلیں، ٹھیک ہے، ایک سیکوینس میں چلیں. یہاں پہ بھی بریک، اور یہاں پہ بھی بریک اور بریک، ٹھیک ہے. میں نے اسے سیو کیا، اور سیو کرنے کے بعد اب میں اسے ریلوڈ کر رہا ہوں. آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ ہمارے سارے جتنے بھی ٹیگ تھے وہ آ گئے. ان پٹ ٹائپ بٹن تھا، اس کے بعد ہمارے پاس چیک باکسز تھے، اینڈ دین ہمارے پاس ان پٹ ٹائپ امیج تھی، اور جینڈر تھا ہمارے پاس ریڈیو بٹن، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد ہمارے پاس ان پٹ ٹائپ رینج، اینڈ دین ریسیٹ. نیکسٹ دیکھتے ہیں کیا. ابھی اس کے بعد میں نے یہاں پہ سپوز مجھے یوزر نے کوئی چیز سرچ کرنی ہے ہماری ویب سائٹ کے اندر، تو ہم اس کو ان پٹ ٹائپ سرچ سے سرچ کروائیں گے، ٹھیک ہے. ان پٹ ٹائپ سرچ سے سرچ کروائیں گے. ابھی میں نے ان پٹ لیا، اور ان پٹ لینے کے بعد یہاں پہ سمپلی کر دیں گے سرچ، ٹھیک ہے. میں نے اسے سیو کیا. ہمارے پاس ایک فیلڈ آئے گی جس کے اندر وہ جو یوزر ہے وہ اپنا ڈیٹا چیک کر سکتا ہے، ٹھیک ہے. یوزر اپنا ڈیٹا چیک کر سکتے ہیں. ابھی میں اسے تھوڑا زوم کر رہا ہوں تاکہ آپ کو صحیح سے نظر آئے, ٹھیک ہے. یوزر یہاں سے اپنا ڈاٹا وغیرہ کچھ بھی اگر اس نے ہماری ویب سائٹ کے اندر سرچ کرنا ہے تو وہ یہ سرچ یوز کرے گا, ٹھیک ہے. میں یہاں پہ بھی بریک ڈال دیتا ہوں اور نیکسٹ دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس کیا ہے. اس کے بعد ہمارے پاس ہے ٹائپ از ایکولس ٹو سبمٹ, ٹھیک ہے. میں نے ان پٹ لیا اور ان پٹ کے بعد یہاں پہ میں سبمٹ کر رہا ہوں. مینس دیٹ جب یوزر نے یہ سارا فارم فل کر لیا تو اس نے ہمیں سبمٹ بھی کرنا ہے, ٹھیک ہے. تو ہم اسے سبمٹ بٹن پرووائڈ کر دیں گے تاکہ وہ اپنا ڈاٹا ہمیں سبمٹ کر پائے, ٹھیک ہے. تو اس کے لیے ہم یہاں پہ سبمٹ کا بٹن دے دیں گے اسے. جیسے وہ یوزر یہاں پہ ساری ویلیوز ڈالے گا اور اس کے بعد
यहाँ पे मैं सपोज कुछ लिख देता हूँ ये, और उसके बाद जैसे वो सबमिट पे क्लिक करेगा तो वो उसका डाटा कहाँ जाएगा, वो हमारे वेब ब्राउज़र हमारे बैकएंड के अंदर हमारे डेटाबेस में स्टोर हो जाएगा। एंड नेक्स्ट लास्ट वन जो हमारे पास यहाँ पे है वो इनपुट टाइप URL है। अगर हमने यूज़र से कोई URL मतलब लिंक लेना है तो तब हम इनपुट टाइप URL कर देंगे। अभी के लिए मैंने सेव किया, हमारे पास सिर्फ एक फील्ड आएगी जिसके अंदर यूज़र अपना डाटा वगैरह यहाँ पे अपने लिंक वगैरह दे सकता है। मैं यहाँ पे भी ब्रेक टैग लगा देता हूँ और इसके अंदर भी ब्रेक टैग, ठीक है। मैं ऐसा करता हूँ कि यहाँ पे प्लेस होल्डर डाल देता हूँ ताकि आपको सही से समझ लगे। सर्च समथिंग, ठीक है, मैंने सर्च समथिंग किया और उसके बाद यहाँ पे URL के अंदर मैंने यहाँ पे सपोज प्लेस होल्डर के अंदर डाल दिया इंटर योर FB लिंक, ठीक है। मैंने सेव किया, सेव करने के बाद यहाँ पे आके मैंने इसे रीलोड किया। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो यूज़र है वो सर्च करेगा और यहाँ पे आके वो FB अपना लिंक वगैरह कोई भी लिंक अगर उसने देना है तो वो लिंक यहाँ पे दे सकता है। तो ऑलमोस्ट हमारे इनपुट टैग्स क्लियर हो गया सारे। होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें एंड साथ में दिए गए बेल के आइकन को लाजमी से प्रेस कर दें ताकि मेरे आने वाली तमाम वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे और आपको इस तरह का कंटेंट देखने को मिले। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।